अस्सलाम वालेकुम। चलिए आज हम यूरोपियन हिस्ट्री के एक ऐसे तूफान का तज्जिया करते हैं यानी एनालिसिस करते हैं जिसने एक सदियों पुरानी सल्तनत को जड़ से उखाड़ फेंका था। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं रशियन रेवोल्यूशन की। और देखिए, ये सिर्फ एक तारीखी वाकया नहीं है, ये असल में स्टेट कोलैप्स की यानी एक रियासत के पूरे निज़ाम के नाकाम हो जाने की शायद सबसे बेहतरीन केस स्टडी है। अगर आप इसे समझ गए तो आपके लिए इंटरनेशनल रिलेशंस और पॉलिटिकल साइंस के जो बुनियादी कॉन्सेप्ट्स हैं वो बहुत क्लियर हो जाएंगे। तो आइए इस डिस्कशन को एक बहुत अहम सवाल से शुरू करते हैं। क्या रशियन रेवोल्यूशन का होना नागुज़ीर था? नागुज़ीर यानी इनेविटेबल। क्या उस सदियों पुरानी बादशाहत का गिरना बिल्कुल तय था, या फिर ये मुख्तलिफ अवामिल यानी फैक्टर्स का एक परफेक्ट स्टॉर्म था जिसने सब कुछ तबाह कर दिया? इस सवाल को आपने पूरे लेक्चर के दौरान अपने जहन में रखना है, क्योंकि हमारा पूरा तज्जिया इसी महवर यानी सेंट्रल पॉइंट के गिर्द घूमेगा। अच्छा, तो हमारा सफ़र शुरू होगा इनकलाब के तवीलुल मुद्दत असबाब यानी लॉन्ग टर्म कॉजेस से। फिर हम 1905 की बगावत को देखेंगे, दूमा के दौर की नाकामी का जायज़ा लेंगे और फिर आखिर में पहली जंग अजीम के फैसला कुन किरदार पर बात करेंगे। ये स्ट्रक्चर ख़ास तौर पर इसलिए बनाया गया है ताकि आप आसानी से नोट्स बना सकें। तो चलिए शुरू करते हैं। ज़रा तसव्वुर कीजिए कि आप 1916 के रशिया में हैं। फ़िज़ा में एक अजीब सी घुटन है, हर तरफ एक अनदेखे तूफ़ान की आमद का एहसास है। आम लोगों को ये महसूस हो रहा था कि कुछ बहुत बड़ा होने वाला है, और उनका अंदाज़ा बिल्कुल सही था। यही तूफ़ान तारीख़ के सबसे बड़े और सबसे पुरतशद्दद यानी वायलेंट इनकलाबात में से एक की बुनियाद बनने जा रहा था। लेकिन ये तूफान अचानक नहीं आया था। इसकी जड़ें चारिस्ट निज़ाम की कमज़ोर बुनियादों में बहुत गहराई तक फैली हुई थीं। अब हम उन्हीं तवीलुल मुद्दत असबाब यानी लॉन्ग टर्म कॉजेज़ का जायज़ा लेंगे जिन्होंने इस इनकलाब के लिए ज़मीन हमवार की। याद रखिए, यही वो पॉइंट्स हैं जो आपके CSS एग्ज़ाम के एनालिसिस की बुनियाद बनेंगे। तो सबसे पहली और शायद सबसे बड़ी कमज़ोरी थी सियासी बहरान यानी पॉलिटिकल क्राइसिस। निज़ाम कैसा था? वो था मुतलकुल इनान बादशाहत का एब्सोल्यूट मोनार्की, जहां ज़ार के इख्तियार पर कोई कानूनी पाबंदी थी ही नहीं। और इस निज़ाम की बागडोर किसके हाथ में थी? ज़ार निकोलस सेकंड के, जो कहना चाहिए इस जिम्मेदारी के लिए बिल्कुल तैयार नहीं थे। वो हर किस्म की इस्लाह यानी रिफॉर्म्स के सख्त खिलाफ थे। हुकूमत का ढांचा भी अजीब था, गैर मुनज़्ज़म था, अनयूनिफाइड था। हर वजीर अलग अलग सिर्फ ज़ार को जवाब दिए था। इसका नतीजा कोई मुश्तरका पॉलिसी बनी नहीं सकती थी। और देखें, लोगों के पास शहरी हुकूक का कोई तस्वुर ही नहीं था। वो सिटीजन्स नहीं थे, वो सिर्फ रियाया या सब्जेक्ट समझे जाते थे। ऊपर से रसिफिकेशन की पॉलिसी ने जो गैर रूसी लोग थे उन्हें इस निज़ाम से बिल्कुल अलग थलग कर दिया। अच्छा, सियासी बहरान के साथ साथ एक शदीद समाजी बहरान यानी सोशल क्राइसिस भी पनप रहा था। यहाँ सबसे बड़ा मसला किसानों का था, जो लफ्जी मानों में ज़मीन के भूखे थे। आबादी तेज़ी से बढ़ रही थी, लेकिन ज़मीन तो उतनी ही थी। दूसरी तरफ शहरों में सनाती मजदूर तबके यानी इंडस्ट्रियल वर्किंग क्लास के हालात इंतहाई ख़राब थे। इससे शहरी और देही रशिया के दरमियान एक बहुत गहरी खलीज, एक डिवाइड पैदा हो गई। और इन सब के ऊपर एक पढ़ा लिखा तबका, जिसे उपशस्त्व कहते हैं, अब रियासत से अपने हुकूक का मुतालबा कर रहा था। गोया पूरा मुआशरा अंदर से टूट फूट का शिकार था। और इसके बाद आता है तीसरा आमिल, माशी बहरान या इकोनॉमिक क्राइसिस। रियासत ने सनतकारी तो शुरू की, इंडस्ट्रियलाइजेशन की, लेकिन इसका सारा बोझ आवाम पर डाल दिया। कैसे? हाई टैक्सेस और पस्त मेयार ज़िंदगी यानी लो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग की सूरत में। तो ऐसे माहौल में इनकलाबी नज़रियात ने जन्म लिया। SRS ने किसानों को मुतहरिक किया यानी मोबिलाइज किया, जबकि मार्क्सिस्ट SDs ने मजदूरों पर फोकस किया। और यही SDs जल्द ही दो गिरोहों में तकसीम हो गए। एक तरफ थे लेनिन के बोल्शेविक्स, जो एक छोटी डिसिप्लिन्ड इनकलाबी फोर्स चाहते थे, और दूसरी तरफ थे मार्तोव के मेंशेविक्स, जो एक बड़ी और जमहूरी पार्टी बनाना चाहते थे। गोया इनकलाब के लिए मुख्तलिफ ब्लूप्रिंट्स तैयार हो रहे थे। तो चलिए यहाँ एक क्विक रिकैप करते हैं। मुख्तसरन तज़ारिस निज़ाम की तबाही के ये 3 बुनियादी सुतून या पिलर्स थे। नंबर 1, एक नाअहल बादशाहत। नंबर 2, एक ऐसा मुआशरा जो तबकाती तफरीक यानी क्लास एंटागनिज्म से भरा हुआ था। और नंबर 3, मुनज़्ज़म इनकलाबी जमातें जो सिर्फ सही मौके का इंतज़ार कर रही थीं। आप कह सकते हैं कि रशिया एक इनकलाबी बारूद खाना यानी एक पाउडर केग बन चुका था। इस बारूद खाने को पहली चिंगारी लगी 1905 में, और तारीखदान इस वाक़े को 1917 के असल इनकलाब की ड्रेस रिहर्सल कहते हैं, एक किस्म की मश्क।
کیوں؟ کیونکہ یہ وہ واقعہ تھا جس نے ریاست کی تمام کمزوریوں کو بے نقاب کر دیا، انہیں ایکسپوز کر دیا اور انقلابیوں کو اپنی حکمت عملیہ یعنی ٹیکٹکس آزمانے کا پہلا موقع دیا۔ تو یہ سب شروع کیسے ہوا؟ اس کی ابتدا ہوئی جنوری 1905 کے بلڈی سنڈے سے، جب پرامن مظاہرین پر گولیاں برسا دی گئیں۔ اس سانحے، اس ٹریجڈی نے پورے ملک میں آگ لگا دی۔ جون تک تو حالات یہ تھے کہ فوج میں بغاوت شروع ہو گئی۔ اکتوبر میں ایک عام ہڑتال، ایک جنرل سٹرائک نے ملک کو بالکل مفلوج کر دیا، یعنی پیرالائز کر دیا۔ اور اسی دوران پہلی سوویٹ یعنی مزدور کونسل قائم ہوئی۔ دباؤ میں آ کر زار نے اکتوبر مینیفیسٹو جاری کیا اور دوما یعنی ایک پارلیمنٹ کا وعدہ کیا، لیکن اصل میں یہ صرف وقت حاصل کرنے کی ایک چال تھی۔ جیسے ہی حکومت نے خود کو مضبوط محسوس کیا، اس نے دسمبر میں بغاوت کو بے رحمی سے کچل دیا۔ تو سی ایس ایس کے پوائنٹ آف ویو سے اسے ڈریس ریہرسل کیوں کہتے ہیں؟ اس لیے کہ اس انقلاب نے عوام کو سیاسی شعور تو دیا، پولیٹیکل کانشیسنس تو دی، اور سوویٹس جیسے نئے ادارے بھی بنائے، لیکن زمین کی تقسیم اور سیاسی اختیار جیسے بنیادی مسائل حل نہیں ہوئے۔ اسٹیج سیٹ ہو چکا تھا، لیکن اصل ڈرامہ ابھی باقی تھا۔ وہ بنیادی تنازعات یعنی کور کانفلکٹس ویسے کے ویسے ہی برقرار رہے۔ ٹھیک ہے، اب 1905 کے بعد ڈوما ایرا شروع ہوا، اور اس کو آپ پرامن تبدیلی کا آخری سنہرا موقع کہہ سکتے ہیں۔ لیکن سار نے اس موقع کو ضائع کر دیا، اور اس ناکام تجربے، اس فیلڈ ایکسپیریمنٹ نے انقلابیوں کو آخری ثبوت دے دیا کہ یہ نظام اصلاحات سے نہیں، صرف اور صرف انقلاب سے ہی بدلے گا۔ دیکھیں، زار نے ڈوما کو تباہ کرنے کے لیے بالکل سسٹمیٹک طریقے سے قدم اٹھائے، سٹیپ بائی سٹیپ۔ پہلی ڈوما نے جب تھوڑا اختیار مانگا، اسے برخاست کر دیا گیا، ڈیزالو کر دیا گیا۔ دوسری ڈوما پہلے سے بھی زیادہ ریڈیکل تھی، اسے تو اور بھی جلدی توڑ دیا گیا۔ پھر وزیر اعظم سٹولیپن نے انتخابی قوانین کو، الیکٹورل لاز کو ہی غیر قانونی طور پر بدل دیا تاکہ صرف زمیندار جیت سکیں۔ اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ تیسری اور چوتھی ڈوما حکومت کی فرما بردار تو تھیں، کمپلائنٹ تھیں، لیکن وہ عوام کی نمائندگی بالکل نہیں کرتی تھیں، اور اس کے ساتھ ہی پرامن سیاست کا دروازہ بند ہو گیا۔ اور پھر پہلی جنگ عظیم شروع ہوئی۔ یہ وہ آخری ضرب تھی، وہ فائنل بلو تھا جس نے اس پہلے سے کمزور ریاست کو مکمل طور پر تباہ کر دیا۔ جنگ نے نظام کے اندر موجود تمام بحرانوں کو ان کی انتہا تک پہنچا دیا اور انقلاب کو یقینی بنا دیا۔ ذرا عدد پر غور کیجیے، 5.7 ملین، 5.7 ملین۔ یہ 1916 کے آخر تک ہلاک، زخمی یا قید ہونے والے روسی فوجیوں کی تعداد تھی۔ یہ ایک حیرت انگیز عدد ہے، ایک سٹیگرنگ نمبر ہے۔ اس تباہی نے صرف فوج کے حوصلے ہی پست نہیں کیے، بلکہ پوری قوم کو گہری مایوسی میں ڈھکیل دیا تھا۔ جنگ کی اس تباہی کی اصلی تصویر اس اقتباس، اس کوٹ میں نظر آتی ہے جو اس وقت کے برطانوی جنرل الفریڈ نوکس نے لکھا تھا۔ وہ کہتے ہیں، غیر مسلح یعنی ان آرمڈ آدمیوں کو خندقوں میں اس انتظار میں بھیجنا پڑتا تھا کہ ان کے ساتھی ہلاک ہو جائیں اور ان کی رائفلیں دستیاب ہوں۔ آپ خود سوچئے، اس سے بڑھ کر حکومت کی مکمل نااہلی کی اور کیا مثال ہو سکتی ہے؟ اور یہ تباہی صرف میدان جنگ تک محدود نہیں تھی، یہ گھروں تک پھیل چکی تھی۔ فوجی شکستوں نے عوامی اعتماد یعنی پبلک کانفیڈنس بالکل ختم کر دیا۔ اور پھر 1915 میں زار نے ایک اور غلطی کی، انہوں نے خود فوج کی کمان سنبھال لی، جس سے انہوں نے بادشاہت کو براہ راست یعنی ڈائریکٹلی ناکامی سے جوڑ دیا۔ معیشت تباہ ہو رہی تھی، غذا کی قلت تھی، انفلیشن آسمان پر تھا، ٹرانسپورٹ کا نظام درم بھرم تھا۔ ریاست اس قدر نااہل ہو چکی تھی کہ لوگوں نے خود غیر سرکاری تنظیمیں بنا کر کام چلانا شروع کر دیا۔ نتیجہ یہ نکلا کہ زار اپنے ہی ملک میں مکمل طور پر تنہا رہ گئے تھے۔ اچھا، اب ہم اپنے تجزیے کے اختتام پر یعنی کنکلوژن پر آ گئے ہیں۔ آئیے ان تمام اسباب کو یکجا کر کے ایک وسیع منظرنامہ بناتے ہیں، ایک فریم ورک جو آپ کو ایک جامع یعنی کمپریہنسو جواب لکھنے میں مدد دے گا۔ اس ٹیبل کو دیکھیں، ہم نے انقلاب کے اسباب کو 3 اہم شعبوں یا ڈائمینشنز میں تقسیم کیا ہے۔ پہلا، سیاسی سطح پر نظام کی ناکامی، دوسرا، معاشی سطح پر عوام کی بدحالی، اور تیسرا، سماجی سطح پر طبقاتی کشمکش۔ غور کیجئے کہ یہ سب کس طرح ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں۔ سیاسی نااہلی نے معاشی بحران پیدا کیا اور معاشی بحران نے سماجی بے چینی کو ہوا دی۔ یہ آپ کے ایگزام ریویژن کے لیے ایک مکمل فریم ورک ہے۔ بالآخر ہم اس نتیجے پر پہنچتے ہیں کہ رشین ریولوشن کسی ایک وجہ کا نتیجہ نہیں تھا، یہ اس پورے نظام کا زوال تھا جو اپنے ہی تضادات، اپنے ہی کانٹرڈکشنز کے بوجھ تلے دب گیا۔ تو ہمارا شروع کا سوال، کیا یہ ناگزیر تھا
یا پرفیکٹ سٹارم؟ جواب یہ ہے کہ نظام کی کمزوریاں ناگزیر تھیں اور جنگ وہ پرفیکٹ سٹارم تھا جس نے اس کمزور ڈھانچے کو گرا دیا۔ اور اس میں ہمارے لیے سب سے بڑا سبق یہ ہے، جو ریاستیں وقت کے ساتھ تبدیل ہونے سے انکار کرتی ہیں، تاریخ انہیں تبدیل کر دیتی ہے۔